Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bika nasta'in ya Fattah ya Alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अंडरस्टैंड कुरान कोर्स का लेसन नंबर 12 और आज हम पढ़ेंगे सूरतुल आदियात इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह के फजल और अल्लाह की तौफीक के साथ इंशाअल्लाह। सबसे पहले आप सब लोगों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से खुशामदीद, वेलकम। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत है, वो फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपके पास लोग इल्म सीखने के लिए आएंगे तो जब आप उन्हें देखिएगा तो उन्हें मेरी तरफ से वेलकम, खुशामदीद और मरहबा कहिएगा। तो आप सबको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे अजीम लीडर की तरफ से खुशामदीद, मरहबा। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल आदियात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल आदियाति ज़बहा। वल कसम है तेज दौड़ने वाले घोड़ों की जो हाँफते हैं। By those that run snorting। ठीक है, ये पांटिंग भी कर सकते हैं यहाँ पे तर्जुमा आप। सूरतुल आदियात मक्की सूरत है। आदियात आदिया की जमा है और ये अदा या अदू से है। मतलब क्या होता है इसका? तेजी से दौड़ना, बहुत ज्यादा तेजी से दौड़ना। और इसी से अदुव का लफ्ज आया है, जैसे कुरान पाक में आता है ना, इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। शैतान तुम्हारा जो है वो एनिमी है, सबसे खुला और सबसे जो है वर्स्ट क्या है, एनिमी हमारा कौन है? दुश्मन जो है वो कौन है? शैतान है। मीनिंग क्या हुआ कि दुश्मन, जब इंसान जो है अपने दुश्मन के पीछे दौड़ रहा हो तो कैसे दौड़ता है? अगर कोई आपको मार के भाग जाए तो जब आप अपने दुश्मन के पीछे भागते हैं तो आप कैसा भागते हैं? कितना फास्ट होगा? और आदियात ये जो है ना जमा मोनस है। क्या मतलब? यानी फीमेल के यहाँ पे सारे के सारे जो है वो सीधे जो है इस्तेमाल हो रहे हैं। अब किस मखलूक का दौड़ना मुराद है? कौन सी मखलूक दौड़ रही है इतनी तेजी से? क्या कौन सी क्रिएचर है इसमें? तो इसमें दो ओपिनियन है। एक ओपिनियन के अकॉर्डिंग इससे मुराद शी कामल्स है और सेकंड राय के मुताबिक इससे मुराद हॉर्सेस है और फीमेल हॉर्सेस मुराद है। यहाँ पर सूरत का मतलब होगा, क्या मतलब है कि शी यहाँ पर जो है क्या है? हॉर्सेस, फीमेल हॉर्सेस क्या है यहाँ पर? इससे मुराद है। ठीक है, क्योंकि आगे जो वर्सेस हैं उनमें जो की क्वालिटीज बताई गई हैं कि ये स्पार्क पैदा करते हैं, दुश्मन पे अटैक कर रहे हैं। तो आदियात का मतलब क्या है? दौड़ने वालियां। और इस सूरत में अल्लाह ताला ने घोड़ों को मेंशन करने के बाद इंसान की हालत के बारे में बताया है कि वो कितना अनग्रेटफुल है कि एक जानवर, एक एनिमल जो है अपने मास्टर का या अपने ओनर की हक में इतना लॉयल होता है, और जबकि इंसान अपने अल्लाह के लिए कितना जो है बेवफा, कितना अनफेथफुल होता है। और उसको क्या किया जा रहा है? यहाँ पे मलामत किया जा रहा है, उसको ब्लेम किया जा रहा है इंसान को। तो वल आदियाति ज़बहा, तो अल्लाह पाक यहाँ पे कसम खा रहे हैं तेज दौड़ने वाली घोड़ियों की। ठीक है, यानी बाय द रेसर्स पांटिंग, ये सरपट दौड़ने वालियों की, इस हाल में कि वो हाँप रहे होते हैं। तो ज़बहा ये आदियात का हाल है कि वो किस तरह दौड़ रहे हैं? हाँपते हुए। ज़बहा उस आवाज को कहते हैं जो घोड़े के तेज दौड़ने की वजह से उसके अंदर से प्रोड्यूस होती है, यानी आउट ऑफ ब्रेथ जब वो होते हैं, आप समझ रहे हैं, यानी सांस लेने की जो आवाज होती है। तो घोड़े जो है अरबों के यहाँ बहुत ही बिलीवर्ड एनिमल थे। अरबों को किस चीज का शौक था? लड़ने का, झगड़ने का। ठीक है, क्योंकि वो क्या थे? वो बुज़दिल नहीं थे। किसी की तरफ से थोड़ा सा भी उन्हें अगर खतरा महसूस होता तो ये आगे बढ़कर उनसे कम्पीट करते थे और इस मामले में वो कभी भी कोई कमी ना करते थे। तो घोड़े उनके लिए बड़ा ही कीमती जानवर थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घोड़े की तारीफ फरमाई है कि घोड़ा जो है बड़ा ही वफादार जानवर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घोड़े जो है वो 3 तरह के होते हैं। एक अंसारी सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, मुस्लिम अहमद की रिवायत है,
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گھوڑے 3 طرح کے ہوتے ہیں۔ نمبر 1 وہ گھوڑے جسے انسان اللہ کے راستے میں تیار کرے، ٹھیک ہے، جسے انسان اللہ کے راستے میں تیار کرے کہ اللہ کی خوشی کے لیے، فار دا سیک آف اللہ وہ اس کو تیار کرے، تو ایسے گھوڑے کی جو پرائس ہے یعنی قیمت ہے وہ بھی اس کے لیے ریوارڈ کا باعث بنے گی، اور اگر وہ اس پہ رائڈ کرے گا تو وہ بھی اس کے لیے جو ہے اجر کا باعث بنے گی، اور جو اس کا فوڈ وغیرہ یعنی اس کا جو چارہ وغیرہ ہوگا وہ بھی اس کے لیے اجر کا باعث بنے گا۔ اب آج کل کے دور میں اگر ہم اسے لیں تو ہم اسے گاڑی پہ لے آتے ہیں۔ اگر کوئی انسان گاڑی خریدتا ہے اور نیت کرتا ہے کہ میں اس کو اللہ کے راستے میں لے کے نکلوں گا، یعنی مسجد جانے کے لیے نکلوں گا، رزق حلال کمانے کے لیے نکلوں گا، خیر کے کاموں کے لیے، تبلیغ و تعلیم کے لیے، خدمت خلق کے لیے، تو ایسی گاڑی کا خریدنا بھی اس کے لیے اجر کا باعث ہوگا۔ اگر وہ اس پہ رائڈ کرے گا، اس پر بیٹھے گا، تو بھی اس کو اس کا بدلہ ملے گا، ریوارڈ ملے گا۔ اور اگر وہ اس گاڑی کی، جب اس کی، ہمارے گاڑی کی خوراک کیا ہے، کیا فوڈ ہے گاڑی کا، پیٹرول ہے نا، اس میں پیٹرول ڈلوائے گا اور اس کی ایم او ٹی وغیرہ کروائے گا، جو بھی اس میں خط کمیاں ہو جاتی ہے وہ ٹھیک کروائے گا، تو وہ اس کے لیے کیا ہوگا، اجر کا باعث بنے گا، ٹھیک ہے۔ نمبر 2 وہ گھوڑے جو انسان کے اندر پرائڈ پیدا کریں، یعنی آپ نے ایسی گاڑی لی کہ جس کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگ جائیں اور دوسروں کو اپنے سے کم تر سمجھیں، ان کو لک ڈاؤن کروائیں، یعنی آپ کے پاس جو ہے، آپ کہیں کہ میرے پاس جو ہے بی ایم ڈبلیو ہے، یا میرے پاس رینج روور ہے، یا میرے پاس مرسیڈیز ہے، اور دوسرے بندے کے پاس جو ایک عام سی گاڑی ہے، اور آپ اس کو جو ہے لک ڈاؤن کروائیں اور اپنے آپ کے اندر اس گاڑی کی وجہ سے فخر پیدا ہو جب آپ اس گاڑی کے اندر بیٹھیں تو، اور گھوڑا اگر کسی نے اسی نیت سے خریدا ہے تو ایسے گھوڑا کا جو ہے قیمت بھی اس کے لیے جو ہے گناہ کا باعث بنے گی، اس کا کھانا بھی اس کے لیے گناہ کا باعث بنے گا، اس پہ رائڈ کرنا بھی اس کے اوپر کیا ملے گا، اس کا گناہ ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو، اور پھر ایسے گھوڑوں کو نا وہ شرط لگا کے، بیٹ لگا کے نا وہ لگاتے تھے، ریس لگوایا کرتے تھے، یعنی ہارس ریسنگ جو ہوتی ہے نا وہ بھی کیا کرتے تھے، تو یہ سب کا سب کیا بنتا ہے، ان کے لیے باعث وبال بنتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے سارے ریسورسز جو اللہ نے انسان کو دیے کہ وہ اللہ کے راستے میں لگانے کے بجائے وہ نافرمانی کے کاموں میں خرچ کر رہا ہے، اور دوسروں کو کمتر بتانے کے لیے کہ تم میرے سے نیچے ہو اور میں کوئی چیز ہوں کہ میرے پاس اتنی اچھی گاڑی ہے۔ اور تیسرے نمبر پہ وہ گھوڑے جو انسان کا پیٹ کے لیے کام آتے ہیں، یعنی کیا مطلب کہ رزق کمانے کے لیے، جیسے پاکستان میں جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو تانگا چلا کرتا تھا، آپ کو یاد ہوگا جو پاکستان کے لوگ ہیں تو ٹانگا وغیرہ چلا کرتا تھا وہاں پر، اور یہاں پر اگر ہم مثال لیں تو ٹیکسی وغیرہ کہ اگر آپ گاڑی لیتے ہیں کہ میں اس کے ذریعے سے رزق حلال کما سکوں، تو اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کے فقر کو یعنی اس کی پورٹی کو کیا کر دے گا، ختم کر دے گا، اور وہ جو بھی کام اس گاڑی سے یا اس گھوڑے سے لے گا تو اس کے لیے باعث اجر ہوگا۔ اور اللہ نے گھوڑوں کی پیشانی یعنی فور ہیڈ میں خیر ہے قیامت تک اللہ تعالیٰ نے لکھ دی ہے، یعنی یہ جو گھوڑا ہے جتنی اپریشیٹ اس گھوڑوں کو کیا گیا ہے اتنا کسی بھی جانور کو نہیں کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑوں کی بہت زیادہ کیا فرمائی ہے، تعریف فرمائی ہے۔ اور ویسے بھی گھوڑا جو ہے نا بڑا لوئل جانور ہوتا ہے، اپنے ماسٹر کے لیے، اپنے اونر کے لیے یہ بڑا ہی ہارڈ ورکر ہوتا ہے۔ تو آج کل کے دور میں دیکھیں تو ہمارے مردوں کو کیا چیز پسند ہے، گاڑیاں، ہم خواتین کو بالکل بھی اس میں انٹرسٹ نہیں ہوتا ہے، تو جب کوئی سپورٹ کار کی بات آئے یا کوئی ہائی سپیڈ کار کی بات آئے تو کوئی بھی اٹریکٹ ہوئے بغیر جو ہے وہ رہ نہیں سکتا ہے۔ اسی طرح عربوں کے سامنے جب تیز دوڑنے والے گھوڑوں کی بات آ جاتی اور وہ بھی اس حال میں کہ پانٹنگ کر رہے ہیں، آؤٹ آف بریتھ ہو رہے ہیں، تو یہ ایسی چیز تھی کہ کوئی بھی شخص جو ہے اس سے اٹریکٹ ہوئے بغیر رہ نہیں سکتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی قسم کھا رہے ہیں، وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا۔ آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا، پھر الْمُورِيَاتِ and those that produce sparks striking their hoofs on rocks، یعنی پھر وہ جو پتھروں پہ سم مار کر چنگھاریاں نکالتے ہیں۔ پچھلی ہی بات کی کنٹینیوشن ہے، فا کے ساتھ اگر واو ہوتا نا یہاں پہ شروع میں، یہاں پہ فا ہے نا، اگر فا آ جائے تو بات مطلب ہوتا ہے کہ پیچھے والی بات کو جو ہم کنٹینیو کر رہے ہیں، اگر یہاں پہ واو آ جاتا نا وَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا تو اس کا مطلب تھا کہ یہاں سے ایک نئی بات شروع ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ فا جو ہے کنٹینیوشن کے لیے آتا ہے، یعنی پس قسم ہے ان گھوڑیوں کی جو چنگاریاں یعنی سپارک نکالنے والے ہیں۔ قدحا کسے کہتے ہیں، ٹاپ مار کے، رگڑ کر، سٹرائک کر کے،
ठीक है। यानी ये घोड़े इतने फास्ट हैं कि जब ये किसी हार्ड ग्राउंड पर या किसी रोकी ग्राउंड पर जो है ये चलते हैं, तो इनके भागने की वजह से उन स्टोन से या उस हार्ड ग्राउंड से या रॉक से जो है जो स्पार्क्स जो है वो निकलती हैं। ठीक है। मूरियात का जो लफ्ज है ये औरा यूरी ईरा से है। जब किसी वुड को वुड पर या स्टोन को स्टोन पर स्ट्राइक करके जो फाइट निकाली जाती है उसको कहते हैं। तो ये घोड़े जो हैं ये चिंगारियां उड़ाने वाले हैं। यानी ये जो है ये हार्ड ग्राउंड पे भी भागते हैं, ये सॉफ्ट ग्राउंड पे भी भागते हैं। तो घोड़ा एक ऐसा जानवर है कि उसका ओनर जहां भी उसे चाहे उड़ा के ले जाए। और जो इसके राइडर होते हैं जब उस पे बैठे होते हैं, जब वो दुश्मन पे अटैक करने के लिए जा रहे होते हैं, तो इनके राइडर के जो दिल होते हैं उनमें एनिमिटी यानी अदावत की आग जल रही होती है, और घोड़ों के पांव से वो स्पार्कल्स जो है वो निकल रही होती हैं। अब आप देखें कि जब ये सीन बताया जाए तो इंसान के अंदर सुनकर या इमेजिन करके एक एक्साइटमेंट पैदा होती है कि ऐसे तेज घोड़े हैं, इतना तेज वो फास्ट जो है वो रन कर रहे हैं कि वो आउट ऑफ ब्रेथ हो रहे हैं, और उनके भागने की वजह से उनकी जो है स्पार्क्स क्या हो रही हैं, प्रोड्यूस हो रही हैं कि पत्थरों पे जब वो भागते हैं, स्टोन पे जब वो भागते हैं, हार्ड ग्राउंड पे जब वो भागते हैं, तो उनके भागने की वजह से क्या होता है, चिंगारियां जो है वो पैदा होती हैं। तो ये जो अल्लाह ताला ये सारी बातें बता रहे हैं एक खास बात बताने के लिए कि अल्लाह ताला ने पहले एक्साइटमेंट पैदा कर रहे हैं। ये बात करने का एक तरीका होता है कि जब आप किसी को कोई बात समझाना चाहते हैं ना, अगर आपने बच्चे को कहना है ये काम ना करो, सीधा ये नहीं कह सकते ये काम ना करो, वो बाज नहीं आएंगे। पहले उनकी काउंसलिंग करें, पहले उनको समझाया जाता है, एक डल अंदाज में नहीं, एक सीधे अंदाज में नहीं, बल्कि पहले एक रास्ता बनाया जाता है, एक इन्वायरमेंट बनाया जाता है। फिर जो असल पर्पस है फिर वो बताया जाए कि हाँ जी किस चीज से उनको मना किया जा रहा है। ठीक है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं फल मुगीराति सुबहा, देन दे अटैक द एनिमी एट डॉन। यानी फिर वो क्या करते हैं, गौरी फल मुगीरात, ये वो गारत गरी करते हैं सुबह, सुबह के वक्त में। मुगीरात का लफ्ज जो है वो अगारा यगीरु से है, यानी गारत करना। पा ये उर्दू का लफ्ज जो लोग हैं उन्हें पता होगा। ये गार होता है किसी पर अटैक करना, हमला करना। खास तौर पर यहाँ पे वक्त का जिक्र किया है, जिस टाइम का अल्लाह ताला ने मेंशन किया वो कौन सा, सुबह के वक्त में। क्योंकि मॉर्निंग के वक्त में क्या होता है, रोशनी का वक्त होता है, लाइट का वक्त होता है, आने वाले दिखाई दे रहे होते हैं। यहाँ देखिए उनकी बहादुरी बताई जा रही है, कोई इतने बरेव हैं कि जब जिन पर आपने अटैक करना है, अगर आप उन पर रात के टाइम करेंगे, छुप कर लोग करते हैं ना, लेकिन ये इतने बहादुर हैं कि ये दिन की रोशनी में करते हैं, ताकि जो जिन पर अटैक किया जा रहा है वो एक्टिव भी हो सकते हैं, वो प्रिपेयर भी हो सकते हैं। तो इससे पता चलता है कि जो हमला करने वाला है वो बड़ा ही बहादुर है। उसको इस बात की बौदर नहीं है कि अगर सामने वाला जितनी मर्जी तैयारी कर ले। फल मुगीरात सुबह, कि घोड़े किसके लिए सब कुछ कर रहे हैं, किसके कहने पे ये सब कुछ कर रहे हैं, अपने मालिक के, अपने ऑनर के, अपने मास्टर के कहने पर अपनी जान की भी बॉदर नहीं कर रहे, हार्ड वर्क कर रहे हैं ये घोड़े। فأثرن به نقعا فأثرنا, and then they raised cloud of dust from the point of attack. فأثرنا, फिर ये उठाने वाले हैं, बिही उसके साथ, नक़आ गुबार को, डस्ट को। फिर ये उड़ाने वाले हैं या उठाने वाले हैं उसके साथ, किसके साथ, यानी जिस ग्राउंड पर ये चल रहे हैं उस पर, नक़आ गुबार को, डस्ट को। यानी जब कोई किसी रास्ते से जा रहा होता है ना, जैसे ट्रैफिक गुजर रही होती है, पाकिस्तान में अक्सर देखने में आता है, या कोई जानवर चल रहे होते हैं, तो उनके चलने की वजह से क्या होती है, मट्टी उड़ती है। जब वो तेजी से कोई चीज गुजर के जाती है तो कैसे, अगर वहां पर मट्टी है तो कैसे वो एकदम उड़ के आती है आपके ऊपर, तो उसको कहते हैं नकार। तो ये घोड़े जब भागते हैं तो ये डस्ट भी उड़ाते हैं, और उस डस्ट की वजह से सारा जो एटमॉस्फेयर है, सारा जो इन्वायरमेंट है वो क्या हो जाता है, फोगी हो जाता है। जाहिर बात है जब इतनी तेजी से कोई घोड़े चल के जाएंगे, भाग कर जाएंगे, तो जो मट्टी उड़ेगी तो सारा जो हवा है या फिजा है वो क्या हो जाएगा, वो तो सारा फोगी फोगी हो जाएगा, ब्लरी हो जाएगा, हमें कुछ नजर ही नहीं आएगा। लेकिन ये फिर भी नहीं रुकते, इतना ज्यादा जो है फोगी होने के बावजूद ये क्या कर रहे हैं, तेजी से दौड़ते जा रहे हैं, तेजी से दौड़ते जा रहे हैं, इनको उस डस्ट की भी बॉदर नहीं है। फवसतना बिही जमा, ठीक है। फिर फवसतना, वो मिडल में जाके घुसते हैं, जमा इकट्ठे होकर, कलेक्टिवली,
जमात ग्रुप की सूरत में, फिर वो उस वक्त दुश्मन के लश्कर में घुस जाते हैं। फवस्वतना, फिर वो जा घुसते हैं वस्त, फवसतना वस्त से निकला हुआ है। वस्त का मतलब होता है मिडल में। ये दूर दूर से हमला नहीं करते हैं कि छुप कर दूर से हमला करें, बल्कि वो उस ग्रुप में जाकर उसके मिडल में जाके घुसते हैं। ठीक है, तो जमा का मीनिंग कि दुश्मन का जितने मर्जी बड़े हों, जितना मर्जी उनका बड़ा जो है वो ग्रुप हो, ये क्या करते हैं, उन ग्रुप के बिल्कुल मिडल में जाकर क्या करते हैं, अटैक करते हैं, कत्लो गारत करते हैं। और दूसरा मीनिंग इसका हो सकता है कि ये घोड़े एक ग्रुप की शक्ल में जाकर अटैक करते हैं। अवसर तो नबी ही जमा कि ये घोड़ों का हाल है कि जो इस कदर हार्ड वर्क कर रहे हैं, किस लिए कर रहे हैं, सिर्फ अपनी मालिक की खुशी के लिए। अब ये सारी बातें करके पूरा एक जो है वो सीन क्रिएट करके एक स्पेसिफिक बात की तरफ इंसान को अट्रैक्ट किया जा रहा है कि अब हमारा ब्रेन जाग गया है। ठीक है, इतनी ज्यादा बातें करके कि वो अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं घोड़ियों की, ऐसी घोड़ियों की जो इतना तेज दौड़ रही हैं कि वो पैंटिंग कर रही हैं, आउट ऑफ ब्रेथ हो रही हैं। और जब वो दौड़ती हैं तो दौड़ने की वजह से क्या होता है, उनके जो है स्पार्क्स पैदा हो रही हैं स्ट्राइक करने की वजह से, और अपने साथ जो है वो गर्द के डस्ट उड़ाती जा रही हैं, और जो है क्या नाम उसका, दुश्मन के बिल्कुल मिडल में जाकर अटैक कर रही हैं। अब इंसान हम बिल्कुल जो है क्या हो गया, एक्टिव हो गया, हमारा ब्रेन बिल्कुल जाग गया, एक्टिव हो गया है कि इतने हार्ड वर्कर और लॉयल जो हैं, जान की परवाह भी ना करने वाले। अब हमें क्या बात समझाई जा रही है इसके जरिए से, आगे देखें, इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, इन्ना बेशक, इंडीड, अल इंसाना इंसान, लिरब्बिही अपने रब का, लकनूद अलबत्ता बहुत ही नाशुक्रा है, अनग्रेटफुल है। ठीक है, बेशक इंसान अपने रब का नाशुक्रा है। यानी घोड़े तो ब्लाइंडली भाग रहे हैं, उन्हें डस्ट की परवाह नहीं है, उन्हें नींद की बौदर नहीं है, उन्हें भूख प्यास की परवाह नहीं है, लेकिन इंसान अपने रब का बहुत ही क्या है, अनग्रेटफुल है। कितना ज्यादा ये क्या है, अल्लाह ताला का क्या है, नाशुक्रा है। कनूद बड़ा ही नाशुक्रा है, नमक हराम है। कफूर, एक लफ्ज आता है कफूर, उसका मतलब भी क्या होता है, अनग्रेटफुल होना। कनूद का मतलब भी होता है अनग्रेटफुल होना, और कफूर का मतलब भी होता है अनग्रेटफुल होना। दोनों की मीनिंग सेम है, लेकिन इनमें थोड़ा सा डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है, कफूर हर शिकवे करने वाले इंसान को कहते हैं, ठीक है, जो भी गिले कंप्लेन्स कर रहा है, शिकायतें कर रहा है, उसको कहते हैं। और कनूद उस इंसान को कहते हैं जो गिन गिन कर गिले शिकवे करे, गिन गिन के नमक हरामी करता है, उसे कोई ब्लेसिंग नजर ही नहीं आती, शुक्र करने के लिए उसे कोई चीज नजर ही नहीं आती, लेकिन नाशुक्रेपन के लिए उसे जो है मुश्किलात जो है हर वक्त जिक्र करता है, अपनी ट्रायल्स का हर वक्त वो जिक्र कर रहा होता है, अपने टेस्ट का हर वक्त जिक्र कर रहा होता है। जो भी कोई भी किसी भी टॉपिक पे आप उससे बात करेंगे ना, तो वो उसको नेगेटिवली लेगा, हर वक्त नेगेटिव बातें करेगा। आप उससे बच्चों के बारे में पूछ लें, आपके बच्चे कैसे हैं, उनकी बीमारियां लेके बैठ जाएगा, उनके निकम्मेपन का जिक्र करेगा, यानी वो खुश ही नहीं होगा अपने बच्चों से किसी भी हाल में। उनसे अपने बारे में पूछ लें, वो अपने आप से खुश नहीं है, ये कंप्लेन है मुझे इतना, मैं ठीक नहीं हूँ, कि हर वक्त गिले शिकवे, अपनी बॉडी में हल्का सा सर का दर्द भी आपके साथ जो है वो गिले शिकवे में बता रहा होगा। जॉब के बारे में पूछ लें, वहां से कंप्लेन होंगी, ठीक है, घर का हाल पूछ लें तो कंप्लेन्स है। यानी किसी भी टॉपिक पे बात करेंगे तो उसकी लाइफ में उसने गिन गिन के काउंट कर करके मुश्किलात रखी होंगी। तो कनूद वो इंसान होता है जो हर टाइम सिर्फ अपनी ट्रायल्स का, अपने टेस्ट का जिक्र करता है, लेकिन उसको कोई भी नेमत याद नहीं आती है। ठीक है, ही कांट सी एनी ब्लेसिंग इन हिज लाइफ, कि उसे अपनी लाइफ में कोई भी ब्लेसिंग नजर ही नहीं आती है। और ये इतनी ज्यादा पेनफुल होता है ना, कि अगर आप किसी इंसान के साथ कोई फेवर्स कर रहे हैं, ठीक है, अगर आप किसी इंसान को पर जो है कोई आपने उसको महीने का खर्चा देते हैं या वीकली किसी का आप मदद कर रहे हैं, और फिर जब आपसे पूछे क्या हालात हैं, वो फिर भी आपके पास गिले शिकवे करे, तो आपको कितना गुस्सा आता है कि यार मैं इसे इतना देता हूँ, फिर भी इसके गिले शिकवे, इसकी फकर खत्म नहीं होता। तो इसी तरह अगर आप अल्लाह की इतना ज्यादा, अल्लाह ने जो नेमतें नवाजी हैं, फिर भी आप मुसलसल गिले शिकवे कर रहे हैं, तो ये भी ठीक नहीं है, वो भी ठीक नहीं है, कोई भी किसी की कोई गुड बात, उसे कोई बात अच्छी याद ही नहीं है। ठीक है, तो ये जो ऐसा जो बिहेवियर है, ऐसा जो एटीट्यूड है, ये हाईली अनडिजायरेबल है, बहुत ज्यादा नापसंदीदा है।
اللہ نے انسان کو اتنی نعمتیں دی ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو کاؤنٹ کرنا چاہو and if you count the favors of Allah, the blessings of Allah, the bounties of Allah, لَا تُحْصُوهَا you can't count it. آپ اس کو کاؤنٹ ہی نہیں کر سکتے. You would not be able to number them. ہم بالکل بھی ان کو گن ہی نہیں دے سکتے کہ اللہ نے جتنی ہم پر بلیسنگز یا جتنی ہم پر فیورز اور جتنی اللہ نے ہم پہ باؤنٹیز کی ہوئی ہیں ہم گننا چاہیں تو ہم اس کو گن بھی نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں کیا نعمتیں دی ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ کہ اللہ نے تمہارے لیے زمین کو مضبوط بنایا, فرم بنایا, ٹھیک ہے, اور تاکہ تم اس میں کیا کر سکو, اور وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ اور اس میں تمہارے لیے روزی کا سامان بنا دیا کہ تم اس میں کیا کر سکو, کما سکو, کھا سکو. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ لیکن جو شکر کرنے والے ہیں وہ کیا ہیں, بہت ہی تھوڑے ہیں. کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے زمین بنائی, اللہ نے تمہارے لیے آسمان بنایا, اللہ نے آپ کے لیے سورج, چاند, ستارے, ہر چیز, پانی, پہاڑ, ہر چیز اللہ نے انسان کے لیے بنائی اور ہر چیز انسان کی خدمت میں مشغول ہے. لیکن اس کے باوجود ہم کیا کرتے ہیں, ناشکرا پن کرتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں کن نعمتوں سے نوازا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے تمہارے اندر روح کو جو ہے پھونکا, اور پھر اللہ نے تمہارے لیے کان بنائے, تمہارے لیے آنکھیں بنائی, تمہارے لیے دل بنایا. اس کے باوجود تم شکر ادا نہیں کرتے ہو. کہ اتنا زیادہ ناشکرا پن کہ اللہ نے تمہیں اتنی زیادہ نعمتوں سے نوازا پھر بھی تم ناشکرے پن میں آئے ہو. تم ادھر ادھر کی نعمتوں کو نہ دیکھو, صرف اپنے وجود میں, اپنے سیلف میں ہی اگر غور کر لو تو اللہ نے کتنی نعمتیں تمہیں دی ہیں. دیکھنے کے لیے آنکھیں دی ہوئی ہیں, سننے کے لیے کان دیے ہوئے ہیں, اور دل سمجھنے, غور و فکر کرنے کے لیے دیا ہوگا. اس کے باوجود تم اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے تمہیں جو ہے پیدا کیا, تمہارے لیے کان, آنکھیں اور دل دیے, پھر بھی تم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کرتے. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ and verily he is himself a witness to this ingratitude یعنی کہ وہ بے شک وہ اس پر یعنی اس ناشکرے پن پر لشہید البتہ خود بھی گواہ ہے, خود بھی وٹنس ہے. یعنی یہ جو انسان ہے, یہ جو ناشکرہ انسان ہے, اسے اپنی ناشکری, انگریٹفل, انگریٹیچیوڈ اسے خود بھی نظر آتا ہے. اس کا ضمیر اسے کہتا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں کر رہا, بٹ ہی از کمپیلڈ بائی ہز ہیبٹ. وہ اپنی عادت سے, کہتے ہیں نا مجبور ہو جانا, عادی ہو گیا ان چیزوں کا, اسے پتہ ہی نہیں چلتا. اور یہاں پر دیکھیں شہید کا ورڈ لے کر آئے ہیں. شاہد کا لفظ بھی ہوتا ہے. شاہد کا مطلب بھی کیا ہوتا ہے, ٹیسٹیفائی کرنا, وٹنس ہونا, ٹھیک ہے. تو ان دونوں میں ایک فرق ہے. شاہد کہتے ہیں کہ جسٹ ٹیسٹیفائی ونس, صرف ایک دفعہ جا کے گواہی دینا, ٹھیک ہے. جب فار ایگزامپل آپ عدالت میں گئے ہیں, آپ کے ساتھ کوئی کیس ہے, آپ اپنا کیس کو اسٹرانگ کرنے کے لیے وٹنس کو بھی لے جاتے ہیں, اور وہ وٹنس وہاں پہ جا کے ایک بار یا 2 بار جا کے ٹیسٹیفائی کرتا ہے یا گواہی دے دیتا ہے. لیکن شہید, اس کی جو میننگ ہے اس میں انٹرنیٹی پائی جاتی ہے, ہمیشگی پائی جاتی ہے. یعنی یہ جو ہے کہ جب بھی وہ ناشکری پن کرتا ہے, ہی نوز, اسے پتا ہوتا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں, اللہ کی ناشکری کر رہا. پھر آپ دیکھیں یہ انسان اپنے نفس پر دنیا میں نہ بھی ٹیسٹیفائی کرے, زبان سے نہ ایڈمٹ کرے, تو قیامت کے دن خود اس کے اپنی جان, ہاتھ, پاؤں سب اس کے خلاف گواہی دے رہے ہوں گے. یعنی دنیا میں اس کا دل اس کو بتاتا ہے, ٹیسٹیفائی کرتا ہے, لیکن یہ سن نہیں رہا. تو قیامت کے دن اس کا اپنا جسم بولے گا اور وہ کہے گا لما شہدتم علینا, تم میرے خلاف کیوں ٹیسٹیفائی کر رہے ہو, تم میرے خلاف کیوں گواہی دے رہے ہو. تو وہ کہیں گے قالوا انطقنا اللہ الذی انطق کل شیء کہ آج ہمیں وہ ذات بلوا رہی ہے جو جس نے ہر چیز کو بولنے کی قوت عطا کی ہے. اور یہ کہے گا, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے الیوم نختم علی افواہہم, آج کے دن ہم سیل کر دیں گے ان کے منہ کو, ٹھیک ہے. آج کے دن ہم سیل کر دیں گے ان کے منہ کو. وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ اور ہم بلوائیں گے ان کے ہاتھوں سے. وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ اور ٹیسٹیفائی کروائیں گے ان کے, اور ان کے ٹیسٹیفائی کریں گے ان کے پیر, وہ جو کمایا کرتے تھے. یعنی آج قیامت کے دن جن جسم کی خاطر ہم اتنے زیادہ کام غلط کرتے ہیں, یہی جسم ہمارے خلاف کیا دے رہا ہوگا,
गवाही दे रहा होगा। ये जिस्म ही हमारे खिलाफ बोल रहा होगा कि जिस जिस्म को आप जो है नंगा करके या एक्सपोज करके जो है बाहर फिरते हैं, या जिस जिस्म की खातिर आप हराम माल कमाते हैं, या जिस जिस्म की खातिर आप इतना कुछ करते हैं, ये जिस्म भी हमारा लॉयल नहीं होगा। यही हमारे खिलाफ क्या दे रहा होगा? गवाही दे रहा होगा। व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद, एंड इंडीड, और बेशक वो लिहुब्बिल खैरि, माल की मोहब्बत में, लशदीद, बहुत ज्यादा इंटेंस है, बहुत ज्यादा स्टबन है। He is quite stubborn in his love of wealth, और बेशक वो माल की मोहब्बत में बड़ा ही शदीद है, यानी सख्त मोहब्बत करता है माल से। माल की वजह से वो रात को जॉब जागता है, रात की जॉब में ज्यादा वैल्यू होती है और ज्यादा अर्निंग है तो वो करेगा। इस माल की खातिर पूरी जो है वो क्या नाम है, दूसरों पे जुल्म करेगा, चोरी करेगा, डाके डालेगा, रॉबरी करेगा, ठीक है, दूसरों के हकूक में ज्यादती करेगा। माल की मोहब्बत की वजह से अपने रिश्तेदारों का राइट मारेगा। माल की मोहब्बत की वजह से वो अल्लाह की इबादत भूल जाता है। माल की मोहब्बत उसको अंधा कर देती है कि खून के रिश्ते, द ब्लड टाइज डोंट मैटर, इतनी ज्यादा उसे मोहब्बत है कि उसके लिए खून के रिश्ते भी कोई अहमियत नहीं रखते, कि जिसको उसे पता है कि इसमें से इसने मुझसे हिस्सा मांग लेना है, उससे बोलना चालना ही बंद कर दो, उससे बात करना ही बंद कर दो, और जिससे और उसके साथ उसके घर जाना और उसको तरफ देखना, उसका फोन आंसर करना भी क्या कर दो, बिल्कुल ही बंद कर दो, लेन देन बंद कर दो, बातचीत बंद कर दो। उसके कंपैरिजन में एक जानवर, घोड़ा, किस चीज की परवाह नहीं कर रहा, वो मालिक के लिए भागता चला जा रहा है, वो मालिक के लिए काम करता जा रहा है, उसे कोई बॉदर नहीं है कि वो किस जमीन पे भाग रहा है, वो जमीन रफ है या जमीन जो है वो सॉफ्ट है, कोई परवाह नहीं है। वो तो रात का वक्त है, वो दिन का टाइम है, उसे भूख लगी है, उसे कुछ परवाह नहीं है, वो बस भागता चला जा रहा है। उसकी सारी ताकत, उसकी सारी स्ट्रेंथ अपने मालिक को सर्व करने के लिए है। और इंसान की सारी ताकत किसके लिए है? कि इसको माल मिल जाए, इसको क्या मिल जाए? माल मिल जाए। वो माल के पीछे भाग रहा है, माल को इकट्ठा करने के लिए भाग रहा है, माल के लिए वो अल्लाह के हकूक को पमाल कर रहा है, हकूकुल इबाद को पमाल कर रहा है, बहन भाइयों को छोड़ रहा है, सिर्फ किस वजह से? एक माल की वजह से। उसे नहीं पता कि अल्लाह ताला ने कता रहमी को, बहन भाइयों को छोड़ने को हराम करार दिया है। ऐसा शख्स जो बहन भाइयों से बोलना छोड़ता है, ला यदखुलुल जन्नत कत्युन, कि कता रहमी करने वाला जन्नत में दाखिल भी नहीं हो सकता। तो देखें, हमें इन मोहब्बत, माल की मोहब्बत की वजह से हमें इन चीजों से से ग्रेज करना चाहिए। और माल को क्या करता है? गिन गिन के रखता है। कल्ला बल्ला तुकरीमून अल यतीम, कि ऐसा शख्स है वो यतीम को रिस्पेक्ट नहीं देता। वो यतीम अगर आ जाए, उसको देखता भी नहीं है, उसको रिस्पेक्ट नहीं देता, उसकी उसकी नजर में कोई अहमियत नहीं है। वला तहदून अला तआमिल मिस्कीन, और ये मिस्कीन के खाने पर इनकरेज नहीं करता है। वतअकुलून अत्तुराथ अकलन लम्मा, और ये खा जाता है वरासत का माल सारा का सारा इकट्ठा करके, यानी जो वरासत का माल, जो बहन भाइयों के हिस्से होते हैं, ये सारा का सारा खुद खा जाता है। क्यों नहीं, क्यों नहीं, क्यों? माल की मोहब्बत की वजह से। क्योंकि माल को यहाँ पर देखें, व इन्नहु लिहुब्बिल खैरी, यहाँ पे माल को खैर का लफ्ज कहा गया है, क्योंकि इंसान इसको समझता ही खैर है। हम माल को कभी बुरा समझते हैं? माल जहां से भी आ रहा है, हराम रिसोर्सेज से आ रहा है, हलाल से आ रहा है, हम कहते हैं ये हमारे लिए खैर ही है, हमारे लिए गुड है, हमारे लिए भला है। हालांकि कभी कभी इंसान के लिए माल खैर नहीं होता, वो आपके लिए फितना, शर, टेस्ट का बाइस बन जाता है। तो यहाँ इंसान की नफ्सियात को सामने रखते हुए बात की जा रही है। लेकिन याद रखें, माल की शदीद मोहब्बत डिसलाइक्ड है, अनडिजायरेबल है, खास तौर पे जब इंसान उसको खर्च ना करे। वह तुहिब्बूनल माल हुब्बन जम्मा, कि माल से इतनी ज्यादा शदीद मोहब्बत करता है। अफला यअलमु इज़ा बुअसिर मा फिल क़बूर, अफला, क्या पस नहीं, यअलमु, वो जानता, इज़ा बुअसिरा, जब निकाला जाएगा, जब कुरेदा जाएगा, मा फिल कुबूर, जो कुछ कब्रों में है, यानी what does he not know when those dead in the graves will be raised, यानी जब उनको उठा लिया जाएगा, यानी जो कुछ कब्रों में है। ये कब होगा? क़यामत के दिन होगा। कब्रों के अंदर से सब कुछ निकाल लिया जाएगा। तो उस दिन ये माल किस काम आएगा? उस दिन जमीन सब से सब कुछ बाहर आ जाएगा, ये सोना, ये चांदी, ये हीरे, ये ज्वेलरी, ये पर जितनी कीमती चीजें जमीन के अंदर से निकलती हैं, जमीन अपने तमाम तर चीजें उठाकर बाहर फेंक देगी।
تو اس انسان کیا کہے گا کہ اس کی خاطر میں نے ظلم کیا تھا، آج میرے کسی کام بھی نہیں ہے، اور اس کو لے گا بھی نہیں۔ ایک بار جب قیامت آئے گی سونے چاندی کے ڈھیر لگے ہوئے ہوں گے، لیکن کوئی ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ تو انسان یہ نہیں جانتا کہ اس کے ساتھ ہونے والا کیا ہے۔ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، وَحُصِّلَ اور حاصل کر لیے جائیں گے، ڈسکلوز کر دیے جائیں گے، مَا فِي الصُّدُورِ جو کچھ سینوں میں ہے، جو کچھ آپ کے دلوں میں ہے، وہ راز، وہ سیکرٹس کیا کر دیے جائیں گے؟ ظاہر کر دیے جائیں گے۔ اور دل میں دیکھیں کیا ہوتا ہے، ہمارے دلوں میں کیا ہوتا ہے؟ خیالات ہوتے ہیں۔ زندگی میں آپ کسی کے ساتھ نفرت کر رہے ہیں، کسی سے ہیٹنس ہے، کسی سے محبت ہے، کسی سے جو ہے انوی، حسد، بغض، کینہ کہاں ہوتا ہے؟ دلوں میں ہوتا ہے نا۔ یوم تبلی السرائر، اس دن آپ کی سرائر یعنی چھپی ہوئی باتیں نکال لی جائیں گی۔ تو انسانوں کو کہاں سے نکالا جائے گا؟ قبروں سے، اور قبروں سے نکال کر انسان کے سینے سے، اس کے ہارٹ سے، اس کے جو خیالات ہیں، سیکرٹس باتیں ہیں، وہ سب کے سب نکال لی جائیں گی۔ ہم کچھ بھی چھپائیں، چھپ نہیں سکتے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یعلم ما تسرون وما تعلنون، اللہ تو جانتا ہے جو تم چھپاتے ہو اور جو تم ظاہر کرتے ہو، جو تم اعلان کر کے سارے کام کرتے ہو، جو تم چھپا چھپا کے کرتے ہو، اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ انہ علیم بذات الصدور، اللہ تعالیٰ تمہارے سینے کی باتوں کو جانتا ہے۔ تو کس قدر امبارسمنٹ کا دن ہوگا کہ ہمارے سارے جو دلوں میں خیالات آتے ہیں، جو ہم لوگوں سے چھپا چھپا کے رکھتے ہیں، وہ سب کے سب ظاہر کر دیے جائیں گے۔ ہم لوگوں سے اس طرح ہنس کے مل رہے ہوتے ہیں، اور دلوں میں ہمارے لیے ان کے کتنا بغض ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ سب کچھ ظاہر فرما دیں گے۔ اس لیے ہمیں کیا ہے، اپنے ایکسٹرنل کے ساتھ ساتھ اپنے باطن یعنی انٹرنل کو بھی پیوریفائی کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ قیامت کے دن سب کچھ سامنے آ جائے گا، اور صرف خراب باتیں نہیں بلکہ اچھی باتیں بھی سامنے آئیں گی۔ اللہ سے محبت کتنی تھی، اللہ کے رسولوں سے کتنی محبت تھی، کتابوں سے، فرشتوں سے، انسانوں کی محبت کتنی تھی، خیر کے کاموں سے کتنی محبت تھی، اچھا برا سب سامنے آ جائے گا۔ اب دیکھیں اصل عمل کیا ہوتا ہے؟ دل سے شروع ہوتا ہے، اور ویلیو بھی اسی عمل کی ہے۔ اگر ظاہر میں آپ نے ڈھیروں ڈھیر لگائے ہوئے ہیں، ظاہر میں ہم نے کورسز پہ کورسز کیے ہوئے ہیں، قرآن کلاسز ہم لے رہے ہیں، نمازیں ہم پڑھ رہے ہیں، اور دل کے اندر کیا ہے؟ کوئی سنسیئرٹی نہیں ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ لوگ مجھے کیا سمجھیں، میرا ایک سٹیٹس بن جائے، لوگ کہیں کہ کتنی نیک پاک باز ہے، معاشرے میں میری ایک جو ہے کوئی عزت بن جائے، یا میں جو کسی اچھے اونچے عہدے پہ میں جو ہوں فائز ہو جاؤں، مجھے کوئی اچھی جاب مل جائے۔ میری نیت صرف یہی ہے اس چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے، تو یہ نیت ٹھیک نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو ایکسٹرنل جو ایکشن ہے بالکل برباد ہے، لیکن اگر دل کے اندر اچھی نیت ہے اور ظاہری عمل میں میری کوئی کمی رہ جائے گی، تو انسان ہونے کے ناطے اگر کوئی کمی رہ بھی جائے گی تو اللہ خیر والا معاملہ فرمائے گا۔ جو دل سے اس کی جو ڈائریکشن ہے وہ ایک ہی ہونی چاہیے، اللہ کی طرف۔ مثلا جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہماری جو ڈائریکشن ہے وہ کس طرف ہوتی ہے؟ قبلے کی طرف ہوتی ہے۔ جب ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہم اپنی ڈائریکشن کس طرف کرتے ہیں؟ قبلہ کی طرف کرتے ہیں نا۔ لیکن ہمارے دل کہاں اٹریکٹ ہونا چاہیے؟ ہمارا دل کا دھیان کہاں ہونا چاہیے؟ اللہ کی طرف۔ لیکن ہوتا کیا ہے، ہمارا فیس تو قبلے کی طرف ہوتا ہے اور ہمارا دل دنیا کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے۔ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، دنیا کی محبت، مال کی محبت، اولاد کی محبت، جو بھی آپ کا سینٹر آف لائف ہوتا ہے اس کے بارے میں ہوتا ہے، اس کے بارے میں ہم سوچ رہے ہوتے ہیں۔ انسان کے جو موٹیوز ہوتے ہیں، تھاٹس ہوتی ہیں، ان سب کو اس دن نکال لیا جائے گا۔ حصیلہ کا لفظ تحصیل سے یعنی چھلکے سے گودا نکالنا۔ کیا مطلب؟ یعنی پلپ نکالنا۔ جیسے کوئی فروٹ ہوتا ہے نا، جیسے مانگو، آم لے لیں آپ، آم کو جب آپ پیل کرتے ہیں نا، اس کا چھلکوں کو آپ اتار دیتا، چھلکا تو ہم نہیں کھاتے نا، چھلکا ہم اس کا اتار کے اس کے اندر سے اس کا کیا کرتے ہیں؟ پلپ نکالتے ہیں۔ تو اصل چیز کیا ہوتی ہے؟ وہ جو گودا ہوتا ہے اندر والا، جو پلپ ہوتا ہے، وہ چیز ہوتی ہے اندر۔ اسی طرح انسان کا جو جسم ہے ایک چھلکے کی طرح ہے، ایک پیل ہے، اس کو پیل کر کے جو اصل چیز ہے، ہمارے دل کے اندر جو خیالات ہیں، جو پلپ ہے، اس کو نکالا جائے گا۔ ان ربهم بهم يومئذ لخبیر، ان بے شک ربهم ان کا رب بهم ان کی یومئذ اس دن لخبیر البتہ ساری خبر رکھنے والا ہے۔ Indeed their Lord will be well aware of their deeds on that day، یعنی بے شک ان کا رب ان کے بارے میں اس دن باخبر ہوگا۔ تو خبیر کا جو لفظ ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اویئر ہونا۔ ٹھیک ہے، اور علیم کا لفظ بھی اسی معنی کے لیے آتا ہے۔ علیم کا لفظ بھی یہ ہوتا ہے نا کہ اویئر ہے اللہ، وہ جو ہے اویئر ہے، اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے، دونوں کی میننگ سیم ہے۔
لیکن جو خبیر ہے نا اس کی میننگ زیادہ ڈیپ ہے، علیم کے نسبت اس کی میننگ زیادہ ڈیپ ہے. تو قرآن کریم میں جہاں کئی ڈیپ کمانڈز ہوتی ہیں یا فیئرز ہوتے ہیں وہاں پہ اللہ تعالیٰ خبیر کا لفظ لے کر آتے ہیں. دیکھتے ہیں قرآن پاک میں ایک جگہ آتا ہے سورۃ النور میں قُل لِّلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. Tell the believer men to lower their gaze. آپ بتا دیجئے مومن مردوں کو کہ وہ اپنی نگاہوں کو نیچے رکھیں، اپنی نگاہوں کو نیچے رکھیں اینڈ بی موڈسٹ، اور کیا رہیں اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کریں. ذَلِكَ أَزْكَىٰ لَهُمْ، یہ ان کے لیے کیا ہے؟ زیادہ پیور ہے، زیادہ ان کے لیے کیا ہے؟ بہتر ہے، تزکیہ کرنے والا ہے. اینڈ اللہ از اویئر آف وٹ دے ڈو، کہ اللہ تعالیٰ خبیر ہے. دیکھیں یہاں پہ کون سا لفظ لکھ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ خبیر ہے کہ جو وہ کام کر رہے ہیں. یعنی اگر آپ نے اپنی نگاہ کسی پر ڈالی، ٹھیک ہے، اگر میں نے اپنی نگاہ کسی پہ ڈالی تو نہ صرف اللہ کو اس کی خبر ہے بلکہ جو میرے دل میں چل رہا ہے وہ اس کو بھی جانتا ہے. یعنی پیچھے جو موٹیو تھا دیکھنے کا کسی مرد کو یا عورت کو، اللہ کو وہ بھی پتا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ کہ صرف میرا دیکھنا نہیں پتا، اگر میں نے کسی غیر مرد کی طرف میں نظر ڈال رہی ہوں اور اسے میں دیکھ رہی ہوں اور اس کی تعریفیں بیان کر رہی ہوں تو صرف اللہ کو وہ نہیں پتا، اس کو دیکھنے کے پیچھے جو میرے دل میں خیال گزرا تھا، جو موٹیو آیا تھا، جو تھوٹس آئی تھی، اللہ تعالیٰ اس سے بھی باخبر ہے. تو ایسے معاملات جس میں صرف نالج نہیں بلکہ اس سے بھی ایک سٹیپ آگے مراد ہوتا ہے تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ خبیر کا لفظ لے کر آتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنی پر اس صورت پر جو ہے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں مال کی محبت سے بچائے. بہت زیادہ مال کی محبت جو ہے وہ کیا ہے؟ ناپسندیدہ ہے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.